बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम रुकू नंबर 4 के सिपारा नंबर 4 के रुकू नंबर 11 की करेंगे। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत नंबर 190 है। इन्ना फी खल्क़िस समावाति वल अर्दी वख्तिलाफिल लैली वन नहारी लआयातिन उलिल अलबाब। ये आयात नाजिल हुई हमें हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हो बताती हैं कि वो असल में हालांकि जो पर्सनल चीजें होती हैं वो शेयर कोई खास करता नहीं है, लेकिन हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हो जब उन्हें मालूम था कि उनकी जो पर्सनल जिंदगी भी है वो भी एक तरह से सबके लिए एक, जिसे कहते हैं ना कि एक मोटिवेटर और एक नमूना के तौर पर है, तो इसलिए वो शेयर करती थी। तो वो बताती हैं कि एक दफा हम रात को बेड पर थे तो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे इजाजत चाही कि आयशा तुम मुझे इजाजत दो तो मैं अपने लॉर्ड से बात कर लूं, मैं अल्लाह ताला से बात करना चाह रहा हूँ। रेवलेशंस अल्लाह ताला हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतरने वाली थी। तो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये यानी कर्टसी एक तरह से दिखाई गई है कि हालांकि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इजाजत लेने की जरूरत नहीं थी, लेकिन ये एक कर्टसी है कि ये वक्त उनका था हजरत आयशा का, लेकिन उन्होंने इस टाइम अल्लाह ताला से बात करनी थी, अल्लाह ताला ने वही नाजिल करनी थी, तो उन्होंने बाकायदा इजाजत ली। तो इसके बाद हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हो गए नमाज में। अब नमाज में हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये वाली आयत नाजिल जो हम अब आज जिसकी तफसीर देखने जा रहे हैं। कहते हैं कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताते हैं कि वो उस नमाज में खड़े रहे, रोते इतना रोए कि सजदे में उनके बाकायदा जो है ना पडल्स बन गए। यानी जब तक वो पे नमाज में खड़े रहे, मौजन इंतजार करे, वो उन तक पहुंचे। उन हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि मेरे ऊपर ये वही नाजिल हुई है, की वजह से मुझे इतनी देर हो गई। तो वो आयत क्या थी? वो ये थी कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने बताया कि ये जो है यानी कि जो खल्क है, जो यानी कि तख्लीक है अल्लाह ताला की, आसमानों की, जमीन की और रात के आने और जाने, इन सब में निशानियां हैं किन लोगों के? उल अलबाब, अक्ल वालों के लिए। अब यह अकल वाले जो है वो खास तौर पे इसलिए कहा गया कि वो लोग यानी कि जिनके जैसे हमारे जो जहन है वो फिल से बड़े भरे हुए हैं, यानी कि उसमें हर तरह की बात है, हमने क्या करना है, इधर जाना है, आना है, जाना है, मतलब हर चीज की हमारे दिमाग में जो है ना गड़बड़ होती रहती है। तो वो ये उलिल अलबाब उस वक्त के उस मतलब स्टेज के माइंड को उन्होंने अल्लाह ताला ने कहा है कि जिस वक्त आपका जो माइंड है वो हर तरह के चीजों से पाक हो चुका हो, और उस वक्त आप सोचें, उस टाइम आप उस चीज के ये सोचें कि ये जो जमीन और आसमान अल्लाह ने बनाए हैं, जमीन और आसमान बनाए हैं, रात का आना जाना, ये क्या है? इन सब में निशानियां हैं अल्लाह ताला की। अल्लाह ताला इस सब में हमें बता रहा है कि ये किसने पैदा की, ये आना जाना, रात आना जाना, ये किसके, कौन कर सकता है? ये सवाए अल्लाह के कोई नहीं कर सकता। फिर उसके बाद हमें कहा गया, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया गया, अल्लाह जीना यज़किरून अल्लाह क़ियामन व क़ुऊदन व अला जुनूबिहिम व यतफक्करून फी खल्क़िस समावाति वल अर्दी। अच्छा, यहाँ जो है ना, यहाँ जिक्र करने के बारे में बताया रहे हैं अल्लाह के, जिक्र करो तुम खड़े हुए भी बैठे हुए भी। अब खड़े होना और बैठे होना तो वो हमारा नमाज में शामिल हो गया कि हम खड़े हैं, या वैसे भी नमाज में भी देखा जाए तो खड़े हुए हम, बैठे हुए हम जिक्र करते हैं अल्लाह का। इसी तरह लेकिन हम काम का जो घर में करते हैं हम उसमें भी अल्लाह का जिक्र कर सकते हैं, खाना बना रहे हैं, आ रहे हैं, जा रहे हैं, ड्राइविंग कर रहे हैं, उस सब में अल्लाह ताला को याद किया जा सकता है। और खास तौर पे जब ये कहा गया कि वाला अब अला जुनूबिहिम, यानी अपने पहलुओं पर, अब ये स्पेशली अल्लाह ताला ने इस चीज का जिक्र किया कि जब आप अपने पहलुओं पर लेटे हुए हो, यानी जब आप रात को लेट गए हैं या दिन में या किसी भी टाइम आप लेटे हुए हैं, उस बस बंदा ये होता है कि आप नींद में चला गया, आप सोने के टाइम है, तो उस टाइम जो सबसे ज्यादा मतलब एक तरह से सवाब का भी काम है कि आप रात के उस पहर लेटे हुए भी अल्लाह ताला को याद करो, अल्लाह का जिक्र करो। तो ये जो है ना, इसके बाद अल्लाह, अच्छा फिर अब जिक्र का यानी कि अल्लाह ताला ने कह दिया कि अल्लाह का जिक्र करो, बैठे हुए, खड़े हुए, सोते हुए, लेटे हुए, यानी हर बस जिक्र करने के बाद क्या है कि अब
यतफक्करून कि यानी कि उसके बाद अल्लाह ताला के अब जो है ना, अब तुम इस पे गौर व फिक्र भी करो। यानी जिक्र एक तरह के हो गया स्पिरिचुअल हमारा काम, और गौर व फिक्र करना हो गया इंटेलेक्चुअल। यानी जिक्र और जो इंटेलेक्चुअल काम है, यानी गौर व फिक्र करना, ये दोनों साथ साथ चलने चाहिए। अब आप खाली जुबान से जिक्र करते रहो, ठीक है, उसकी इंपॉर्टेंस है, उसका सवाब भी है, लेकिन आप उसके साथ उसको गौर व फिक्र कर समझ के करोगे तो उसका सवाब उससे भी ज्यादा, वो जरूरी है। यानी हमारी स्पिरिचुअल इंटेलेक्चुअल दोनों एक्टिविटी का साथ साथ चलना जरूरी है। अच्छा, फिर तो अल्लाह ताला कहते हैं कि वयतफक्करूना फी खल्किस समावाति वल अर्दी, तो तुम गौर व फिक्र करो कि आसमान और जमीन को कैसे तख्लीक किया गया है। कि किस तुम गौर करोगे तो तुम्हारा जो ईमान है वो अल्लाह ताला पर और स्ट्रेंथन होगा और मजबूत होगा। और जब गौर व फिक्र, अब ये दोनों चीजें दी, यानी कि ज़क्करून हमने जिक्र कर लिया, वयतफक्करून हमने गौर व फिक्र कर लिया। उसके बाद अल्लाह ताला कहता है कि तुम्हें फिर इस, जब तुम जिक्र करोगे, तुम गौर व फिक्र करोगे, तो तुम्हें समझ आ जाएगी कि ये रब्बना मा खलक, ताकि जो चीज भी अल्लाह ने बनाई है हाजा बातिल, वो बेमकसद हरगिज नहीं है। यानी वो बेमकसद हो ही नहीं सकती, कि जो अल्लाह ने जो चीजें बना दी उसका हर चीज का कोई ना कोई मकसद है। रब्बना इन्नका मन तुदखिलन नारा फकत अखज़यतहु। यानी कि फिर अल्लाह ताला कह, फिर वो कह के कि जब फिर कर लिया, उसके बाद हमें पता चल गया कि अल्लाह बेशक तू ही है जो दाखिल करेगा आग में, और अगर आग में तूने दाखिल कर दिया तो जो अखज़यतहु है वो है कि रुसवा कर दिया तूने। यानी कि रुसवा, खजा जो है वो एक बहुत ही ह्यूमिलिएशन वाले यानी कि चीज होती है आपको, यानी कि आपके सारे वो अमाल हैं, जो भी आपने काम की है पूरी जिंदगी में अपना, वो इतने यानी कि इस तरह से खोल कर सामने रख दिए जाएं कि आप सबके सामने यानी कि रुसवा हो जाए। अखज़ाए तो इज अ वेरी स्ट्रॉन्ग वर्ड, कि यानी कि बिल्कुल आपको रुसवा करके रख देता है सबके सामने। तो इसलिए कहा जा रहा है कि आपने हमें जब जब आप जिसको दाखिल कर दिया आग में, तो उसको बस वो हकीकत में जो है ना वो रुसवा हो गया, वो उसका उसके बाद कुछ वो नहीं है। अममाम लिज़्ज़ालिमीन अंसार, तो इसलिए नहीं है जालिमों के लिए कोई मददगार, कि ये जो आप तूने रुसवा किया है आग में डाला है, तो ये नहीं है कि तूने कोई जुल्म किया है। ये जालिमों, उस बंदे ने खुद ही अपने ऊपर जुल्म किया है कि जिसने ये सब कुछ किया दुनिया में, और उसका अब उसको बदला मिला है, तो इसलिए अब उसका कोई भी मददगार नहीं हो सकता। अच्छा, इसके बाद फिर अल्लाह, ये बड़ा जबर, ये बहुत अच्छी दुआ है, रब्बना इन्नना समिअना मुनादियन युनादी। कि इसके बाद अब हम खुद से कह रहे हैं, यानी अल्लाह ताला जुबा से कह रहे हैं कि आ रहे हैं कि हमने लोगों ये कहें कि हमने सुन ली, यानी कि पुकारने वाली की आवाज, पुकार हम सुन ली। यहाँ जो है मुनादी, ये निदा से है ना वर्ड के, जो ये बहुत दूर से कोई पुकारे, इसका दूसरा जो निदा का वर्ड मतलब होता है ना, एक तो पुकारना है, दूसरा है कि बहुत लॉन्ग डिस्टेंस, यानी कि लॉन्ग डिस्टेंस कॉल है ये। कि हमने एक, यानी कि देखें हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितने मतलब सदियों पहले उन्होंने, पहले कुरान पाक नाजिल हुआ, फिर उन्होंने ये बातें बताई अपने उधर के उस वक्त के जमाने के लोगों को। कहते हैं कि जब रेवोल्यूशन हुई तो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े ऊपर ऊंचे पहाड़ पर खड़े होकर एक बात करते थे। तो इस तरह से ये एक उस तरफ भी इशारा है, और दूसरी तरफ हमारे तरफ भी है कि बहुत दूर से आई हुई बात हम सुन रहे हैं। एज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज कॉलिंग अस फ्रॉम वेरी फार अवे, ठीक है। तो वो कहते हैं कि हमने सुन ली अब बहुत पुकारने वाले की, बहुत दूर से जो हमें पुकार कर बता रहा है ईमान के लिए, हमें ईमान की तरफ बुला रहा है। तो इसके बाद हमने ईमान आए, हमने उसके ऊपर ईमान लाए, तो अब ये रब अब हमें हमें माफ फरमा हमारे लिए, फगफिर लना जुनूबना, हमारे गुनाह हमारे लिए माफ फरमा फरमा। अब ये जो उसके बाद कहते हैं कफिर अन्ना सय्यातिना, और दूर कर दे हमसे हमारे बुराइयां। सय्यातिना, ये सुआल है, यानी कि बहुत ही अगली जो थिंग होती है ना, बहुत बुराइयां, बहुत ही बुरी अगली तरी, तो वो सब यानी कि वो जो है वकफिर है ना, वो बरी अवे, ये इसका मतलब इस सेंस में आता है कि बहुत हमने यानी कि दुबा के दफन कर दिए। यानी अल्लाह ताला कह रहे हैं कि ये लोग कह रहे हैं, यानी कि हम दुआ कर रहे हैं अल्लाह से कि हमारी ये दुआइयां हैं, ये अगली थी से ये हमसे इस तरह से दूर कर दे कि इनको बरी अगर कर दे, यानी कि जिसको दुबा दी जाती है, दफन कर दी जाती है, फिर उसके बारे में कोई सवाल नहीं होता।
تو اس طرح سے انہیں ہمیں دور کر دے کہ یہ ہم سے ہمیشہ کے لیے الگ ہو جائیں. اور جو ذنوبنا ہے وہ ہوتا ہے کہ یعنی کہ گناہ سے ایسا گناہ جو ہم یعنی ایمبیرس ہو رہے ہیں. تو وہ دونوں چیزوں کے لیے ہم اللہ سے دعا کریں کہ یا اللہ ان گناہوں کو بھی ہم سے دور کر دے، اور ہماری گناہ، ہماری جو برائیاں ہیں وہ ہم سے بہت دور دبا دے، اور ہمیں فوت کر ان لوگوں کے ساتھ وتوفنا مع الابرار جو کہ نیک لوگ ہیں. ابرار یعنی کہ جو بہت اچھا کام کرتے رہتے ہیں، لوگ نیک کام کرتے ہیں، ان کے لیے ابرار کا ورڈ یوز ہوتا ہے. اچھا پھر ہے ربنا وآتنا ما وعدتنا علی رسولک. تو اے ہمارے رب ہمیں عطا فرما تو نے وعدہ کیا ہم سے اپنے رسولوں کے ذریعے. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے یعنی باقی بھی سارے رسول جو آئے ان کے ذریعے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کرنے کا وعدہ کیا اس کو تو ہمیں عطا کر دے، اور ہمارے بے شک تو اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا. فَاسْتَجَابَ لَهُمْ رَبُّهُمْ أَنِّي لَا أُضِيعُ عَمَلَ عَامِلٍ. اچھا اس کے بعد پھر اب اللہ تعالیٰ اپنی طرف آ گئے کہ ہاں میں نے یہ سب قبول کی تمہارے لیے، تمہاری یہ سب چیزیں میں ہوں تمہارا، اور میں کسی کے اعمال جو عمل کرنے والا ہے میں اس کے اعمال ضائع نہیں کرتا. میں نے یہ تمہارے اعمال قبول کر لیے تم میں سے، چاہے وہ مرد ہو یا عورت. یعنی کہ ویسے جو کسی ہم دیکھیں تو دنیا میں ہمیں اس طرح سے مطلب مل جاتا ہے کہ ہاں جی یہ بندہ یہ ہے تو اس کو اس طرح کا، مرد ہے تو عورت کو کسی چیزوں پہ، یعنی کہ مرد کو فضیلت ہے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ میرے نزدیک جو ہے نا اس وقت تم لوگوں کی ڈسٹنکشن جو ہے وہ مرد اور عورت کے لحاظ سے نہیں بلکہ تمہارے اعمال کے لحاظ سے ہے. تو چاہے وہ فم ہو یا عورت، وہ تمام جو عمل کرنے والے عمل ہیں وہ میں ضائع نہیں ہونے دوں گا. اور تم میں سے جو لوگ جو ہے وہ ہجرت کی، جنہوں نے جو نکالے گئے اپنے گھروں سے، اور جنہوں نے اذیت برداشت کی میرے راستے میں، اللہ تعالیٰ ان سب کا ذکر کر رہی ہے کہ جو ہے نا ان سب کے جو ہے میں اعمال ضائع نہیں کروں گا. جیسے اللہ تعالیٰ کے راستے میں جب نکلتا ہے، یا جیسے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جب لوگوں نے اسلام قبول کیا تو ظاہرہ ان کو بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. اور اسپیشلی یہ جب ظاہر آپ کو ان کو ہجرت کرنی پڑی، اپنے گھروں کو چھوڑنا پڑا، جو اذیت ان کو برداشت کرنی پڑی، تو وہ سب جو ہے نا ان سب کا اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وہ سب ضائع نہیں جائیں گے. لا اغفرن، کہ میں ان سب کو البتہ ضرور دور کر دوں گا. یعنی ان سب کا اب اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے کہ تمہارے ان سب اعمال کے بدلے جو تم نے اذیت سہی، تم نے جنگ کی اور تم مارے گئے، تو میں تم سب سے دور کر دوں گا. وہی کہہ رہے ہیں کہ سیئاتہم، تمہاری برائیاں، ان کی برائیاں، اور البتہ ضرور میں داخل کروں گا انہیں جنات ان تجری. تو یہ اچھا یہاں جو یہ ورڈ یوز ہے نا، لا اغفرن، لا، اب یہ دو طرح سے ایک تو اللہ تعالیٰ اپنی طرف، بالکل اللہ تعالیٰ بہت کم اپنا نام لے کر یعنی کہ اپنے بارے میں بات کر کے، ورنہ سیکنڈ پرسن کے ذریعے بات کریں تو اب خود سے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں، ایک تو لا ورڈ یوز کر رہے ہیں اور نہ یوز کر رہے ہیں. لا ہے ہرگز نہیں، یعنی کہ البتہ میں، یعنی کہ کبھی بھی تمہارے یہ البتہ میں ضرور، یعنی کہ ضرور کے طور پہ کر رہے ہیں، اور نہ میں. ان دونوں چیزوں کو وہ زور دے کر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ میں ضرور دور کر دوں گا تم سے. اور صحیح، اور پھر دوبارہ اللہ تعالیٰ زور دے رہے ہیں وَلَا أُدْخِلَنَّهُمْ، کہ میں ضرور تم لوگوں کو داخل کروں گا جنت میں، جہاں جو ہے باغات ہیں جن کے نیچے سے بہتی ہیں نہریں. تو اس کے پاس ثواب ہے اللہ کے پاس، اور اللہ تعالیٰ کے پاس جو ثواب ہے وہ سے اچھا، سب سے بہتر، سب سے اچھا ثواب ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں یعنی کہ ایک طرح سے یہ مشن ہو گئی نا کہ جو ہم لوگ اس زمانے میں بھی جس طرح سے اپنی ہر خواہشات پہ، اپنی چیزوں پہ جہاد کر کے اللہ کے راستے پہ چلنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو اس کا بدلہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میں ضرور دوں گا. یغرنک، کہ وہ ہرگز نہ دھوکے میں ڈالے گا، ہرگز نہ دھوکے میں ڈالیں. اب اللہ تعالیٰ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ بھائی آپ جو ہیں وہ لوگ جو اب چل پھر رہے ہیں ان شہروں میں، یعنی یہ نا اسپیشلی عہد کے بعد جب کفار نے جو ہے نا جو ان کو تھوڑی وکٹری ہوئی، تو اس کے بعد انہوں نے اپنی اور الائنس کی، اپنی ملٹری فورس بنانے کی کوشش کی. تو اسپیشلی اس کی طرف ریفرنس دے کے یہ کہا گیا کہ تم لوگ کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ ان لوگوں کا چلنا پھرنا، یہ اپنی الائنس شو کرنا، یہ تم دھوکے میں نہ ڈالے. یعنی ایک تو تم ان کی وجہ سے دہشت میں نہ ہو جاؤ، اور دوسرا بہت زیادہ ریلیکس بھی نہ ہو جاؤ. تو تم ہے نا ان کو یہ اس معاملے میں تمہیں احتیاط کرنی ہے. تو ان کا چلنا پھرنا لوگوں کا تمہیں جو ہے نا وہ وہ نہ کرے، گھبرانا نہیں ہے.
متاع قلیل، فائدہ ہے بہت تھوڑا۔ یہ متاع ہے بہت، یعنی کہ وہ متاع وہ چیز ہوتی ہے کہ جس کا فائدہ یعنی کہ بہت تھوڑا سا ہو، ہم یوز تو اسے کریں لیکن یعنی کہ وہ ہم سے انجوائے نہیں یعنی کر سکے، یعنی جیسے ایک ٹوتھ برش ہے، ایک ٹوتھ برش ہو گیا، ایک فورک ہو گیا، ہم اسے یوز تو کرتے ہیں، اس کا فائدہ تو ہے ہمیں، لیکن اس کے یوز یہ نہیں کہیں گے او واو دیٹس سو آسم، یعنی یہ اس سینس میں ہے کہ ٹھیک ہے وہ کر رہے ہیں، ان کو فائدہ حاصل ہوا ہے لیکن یہ بہت تھوڑا فائدہ ہے۔ تو کیونکہ اصل ان کا جو ٹھکانہ ہے وہ ٹھکانہ ان کا جہنم ہے، چاہے وہ جو بھی یہ کر لیں لیکن جو اصل ٹھکانہ ہے وہ جہنم ہے، وہ بہت ہی برا ہے، تو وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے۔ لیکن الذین اتقوا ربہم لہم جنات تجری، پھر اللہ تعالیٰ تقی لوگوں کو کہہ لیں کہ جو اس لیے جو لوگ ڈرتے ہیں اللہ سے تو ان کے لیے وہی جنات ہیں جس کے نیچے بہتی ہیں نہریں، اور وہاں رہیں گے ہمیشہ، تو خالدین فیہا، اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ نزولن، اچھا یہ نزولن کا اس میں جو بیک گراؤنڈ اللہ تعالیٰ نے دیا ہے نا کہ یہ جنات ہیں، اب ظاہر ہے اللہ تعالیٰ باغات میں نہریں بہتی ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے ہی ذہن کے حساب سے ریفرنس دیتے ہیں، ایگزامپل دیتے ہیں، کیونکہ ہم انہی چیزوں کو سمجھ سکتے ہیں اس دنیا کے اشاروں کے مطابق نا۔ تو اب اللہ تعالیٰ کہیں گے یعنی یہ چیزیں جیسے ہم ایگزامپل کے طور پہ ہم دیکھیں کہ اگر ہم کسی کے گھر گئے تو پہلے وہ ہمیں پانی دے گا، جیسے چائے، اگر ہم کسی کے لنچ پہ گئے ہیں، ڈنر پہ گئے ہیں تو پہلے وہ ہمیں ایز ایپیٹائزر یعنی کہ دے گا چیزیں، پانی دے دی، چائے دے دی، تھوڑا سا ایپیٹائزر ہو گیا نا، تو اس کے بعد جو اصل چیز شروع ہونی ہے نا وہ بعد میں ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نزولن، نزولن من عند اللہ، کی اصل معنی تو اللہ کے پاس ہے کہ یہ والی چیزیں تم سب کرو گے، یہ اس کے بعد جو اثر تم دیکھو گے نا جب تم وہاں آؤ گے اللہ کے پاس، تو اللہ تعالیٰ سب سے بہتر ہے اللہ کے پاس آنا، اللہ تعالیٰ جو مہمانی ادھر کرے گا وہ تو اس کے یعنی بعد آنے والی اصل چیز ہے۔ وَإِنَّ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَمَن يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْكُمْ، اور بے شک اہل کتاب میں سے جو لوگ ایمان لائے، اب اچھا اللہ تعالیٰ اس کے بعد ریمائنڈر بھی دے رہا ہے، بے شک تم لوگوں نے اپنے اچھے کام کیے، یہ کیے، اب اللہ تعالیٰ دوبارہ بتا رہے کہ اچھے کاموں کے ساتھ یہ جو ایمان ہے اللہ تعالیٰ کے اوپر، باقی سب چیزوں کے اوپر، تمہارے سے پہلے تمہارے پر اور تمہارے سے پہلے لوگوں پر، جن پر بھی جو سب چیزیں نازل کی گئی ہیں ان سب پہ ایمان لانا ضروری ہے۔ خاشعین اللہ، خشوع کرنے والے ہیں جو اللہ کی، یعنی وہ سب خشوع سے نماز پڑھتے ہیں، خشوع سے ہر کام کرتے ہیں، یہ سب کچھ جنت اور اللہ تعالیٰ کے پاس اور اللہ تعالیٰ کے کی میزبانی کو جو انجوائے کرنا ہے، یہ سب کچھ ان لوگوں کے لیے ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ بتائیں کہ لائش تو کہ وہ ہیں جو نہیں بیچتے اللہ تعالیٰ کی آیات کو، اللہ تعالیٰ کی نشانیوں کو بہت تھوڑی قیمت میں، لہم، بس انہی کے لیے، لہٰذا کہیں انہی لوگوں کے لیے ہے، اجرہم عند ربہم، ان کے رب کے پاس، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ان کے رب کے پاس بہت بڑا اجر ہے ان کا، اور وہ اللہ تعالیٰ بہت جلد حساب دینے والا ہے انسان کا، یعنی کہ آڈٹ جو ہے نا ہمارا وہ بہت جلد ہو جائے گا، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کوئک ان یعنی کہ ٹیکنگ اکاؤنٹ، کوئک ان ٹیکنگ اکاؤنٹ ہے، تو یہ سب کام تم کرو گے تمہیں اس کا اجر اس دنیا میں بھی ملنا شروع ہو جائے گا اور اس کے بعد بھی۔ سو یا ایھا الذین آمنو، اے لوگو تو پھر جو ایمان لاؤ، اسبرو، صبر کرو، مضبوط رہو اور تیار رہو، یہاں را بھی تو جو ہے نا اسپیشلی یہ عربی میں یوز کرتے ہیں اس کے لیے کہ ٹائم دا ہارسز اپ، یعنی کہ جیسے جنگ میں جاتے تھے نا عرب لوگ تو وہ اپنے گھوڑوں کا پہلے سے تیار رکھتے تھے اپنے اس میں استعمال کر کے، بس اب دے آر ریڈی ٹو گو فور بیٹ، تو اللہ تعالیٰ اسی طرح سے کہہ رہے ہیں کہ تم لوگ جو ہے نا وہ صبر بھی رکھو، مضبوط رہو لیکن تیار رہو، یعنی کہ وہ پھر اسی طرح اشارہ ہے کہ وہ جو جنگ کے دن تھے ان دنوں کے عہد میں وہ ہار گئے تھے، تو اس کے بعد بھی آپ ریلیکس نہ ہو جاؤ، تو آئی الرٹ رہو اور صبر کرو اور اچھے کام کرو، لعلکم تفلحون، تاکہ تم سب فلاح پا جاؤ۔ صدق اللہ العظیم۔ امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی کچھ۔